इंडिया ने राफेल और पाकिस्तान ने J-10C जंगी तैयारों का इस्तेमाल किया। आज हम बात करेंगे दो ऐसी ताकतवर मशीनों की जो अपनी अपनी फिजाइया के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती। लेकिन सवाल ये है, कौन है बेहतर? राफेल एक फ्रांसीसी साख्ता, लेकिन J-10C की हल्की फुर्ती इसे लंबा नो एस्केप जोन देता है, जिसने राफेल जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी जेट को एक लम्हे में ढेर कर दिया। की सलाहियतों पर अभी तक यकीन नहीं था, लेकिन आखिरकार पाकिस्तान एयरफोर्स ने ये कंफ्यूजन भी दूर कर दी। दोस्तों, कैसे हैं आप? एक दिलचस्प और अहम एपिसोड में आपकी दुनिया में मैं हूं आपका होस्ट इमरान लगारी। हालिया दिनों में पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़ा 7 मई 2025 को शिद्दत अख्तियार कर गया, जिसमें भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग छिड़ गई। इंडिया ने राफेल और पाकिस्तान ने J-10C जंगी तैयारों का इस्तेमाल किया। जब बात पाकिस्तान और हिंदुस्तान की होती है तो डिफेंस कैपेबिलिटीज यानी दिफाई सलाहियतें हमेशा मौजूद बहस रहती है। खास तौर पर 2019 के बालाकोट एयर स्ट्राइक और उसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई फौजी कशीदगी ने जदीद फाइटर जेट्स यानी लड़ाका तैयारों की अहमियत को उजागर किया। आज हम बात करेंगे दो ऐसी ताकतवर मशीनों की जो अपनी अपनी फिजाइया के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। इंडियन एयरफोर्स का डसाल्ट राफेल और पाकिस्तानी फिजाइया का चैंग-2 J-10C, ये दोनों जेट्स खित्ते के दिफाई मंजरनामे में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन सवाल ये है, कौन है बेहतर? आज हम इनकी टेक्नोलॉजी, कारकर्दगी और सलाहियतों का गहराई तक मुवाजना करेंगे। तो तैयार हो जाइए, अपनी चाय का कप थामिए और देखिए कैसे ये दोनों तैयारे एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। दोस्तों, जब हम फाइटर जेट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले उनका डिजाइन और टेक्नोलॉजी अहम होती है। राफेल एक फ्रांसीसी साख्ता 2 इंजन वाला 4.5 जनरेशन मल्टी रोल फाइटर जेट है जो डसाल्ट एविएशन ने तैयार किया। इसे भारतीय फिजाइया ने 2020 से 2022 तक अपना हिस्सा बनाया और ये 36 जेट का बैच है। राफेल का डिजाइन डेल्टा विंग और कैनार्ड कॉन्फ़िगरेशन पर मबनी है, जो उसे गैर मामूली चालाकी देता है। इसका EESA रडार 200 से 240 किलोमीटर तक का अहदाफ का पता लगाता है और इसका स्पेक्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट जदीद जैमिंग और खतरे की निशानदेही के लिए आलमी सतह पर मशहूर है। दूसरी तरफ J-10C एक चीनी साख्ता सिंगल इंजन 4.5 जनरेशन मल्टी रोल फाइटर जेट है जो चैंग-2 एरोस्पेस कारपोरेशन ने बनाया। पाकिस्तानी फिजाइया ने इसे 2022 में शामिल किया। यह भी डेल्टा विंग और कैनार्ड डिजाइन पर मबनी है, लेकिन इसका सिंगल इंजन इसे लाइट वेट यानी हल्का और कम ईंधन खर्च बनाता है। इसका KLJ-7 AEESA रडार 120 से 200 किलोमीटर तक अहदाफ का पता लगाता है। इसमें जदीद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स जैसा कि G600 जैमर शामिल है। राफेल के 2 इंजन उसे न सिर्फ ज्यादा ताकतवर बनाते हैं बल्कि रिलायबिलिटी भी देते हैं, लेकिन J-10C की हल्की फुर्ती उसे तेज रद्द अमल के मिशन में फायदा देती है। तो ये तो थी टेक्नोलॉजी की बात, लेकिन असल मुकाबला तो मैदान जंग में हथियारों से होता है। चलिए देखते हैं कि इन दोनों के हथियार कितने ताकतवर हैं। अब बात करते हैं इनके हथियारों की जो किसी भी फाइटर जेट की ताकत का असल पैमाना होते हैं। राफेल का सबसे मोहलिक हथियार MPDA मेटियोर मिसाइल, जो बियॉन्ड विजन रेंज एयर टू एयर मिसाइल है और 150 किलोमीटर से ज्यादा रेंज रखता है। इसके अलावा माइका मिसाइल शॉर्ट रेंज यानी कम फासला लड़ाई के लिए इस्तेमाल होता है, जो इंफ्रारेड सीकर के साथ दुश्मन को चकमा देने में माहिर है। राफेल जमीनी हमलों के लिए भी वर्सटाइल है, जैसे अस्काल EG क्रूज मिसाइल दुरुस्त हमलों के लिए डिजाइन किया गया है। J-10C भी हथियारों के मामले में कम नहीं। इसका सबसे ताकतवर हथियार है PL-15 मिसाइल, जो 200 से 300 किलोमीटर तक रेंज रखता है। इसका ड्यूल प्लस मोटर इसे लंबा नो एस्केप जोन देता है, यानी दुश्मन के लिए बचना मुश्किल हो जाता है। इसके साथ PL-10 शॉर्ट रेंज मिसाइल है जो जदीद इंफ्रारेड होमिंग के साथ आता है। J-10C एयर टू ग्राउंड मिशन के लिए भी जबरदस्त है, लेकिन राफेल का जंगी तजर्बा जैसे लीबिया, माली और शाम में इसे अमली मैदान में साबित शुदा बनाता है। J-10C को अभी तक किसी बड़ी जंग में आजमाया नहीं गया था,
جس وجہ سے بہت سے ماہرین اس کی صلاحیتوں پر سوالات اٹھاتے رہے ہیں، جس کے بارے میں آخر میں بات کرتا ہوں۔ ہتھیاروں کا کمپیریزن تو دیکھ لیا، اب دیکھتے ہیں کہ کارکردگی کے میدان میں یہ دونوں کیسے ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ کارکردگی کے معاملے میں رافیل اور J-10C دونوں اپنی اپنی جگہ منفرد ہیں۔ رافیل کے دو سنیگما M88 انجن 150 کلو نیوٹن تک تھرسٹ دیتے ہیں، جو اسے بہتر تھرسٹ ٹو ویٹ ریشو دیتا ہے۔ اس کا کمباٹ ریڈیس یعنی جنگی دائرہ 1850 کلومیٹر ہے، جو اسے لمبے مشن کے لیے مثالی بناتا ہے۔ J-10C کا WS-10B انجن 125 کلو نیوٹن تھرسٹ دیتا ہے اور اس کا جنگی دائرہ 1250 کلومیٹر ہے، جو ایکسٹرنل فیول ٹینک کے ساتھ آتا ہے۔ J-10C کا بڑا فائدہ اس کی کاسٹ ایفیکٹونیس ہے۔ ایک رافیل کی قیمت تقریباً $250 ملین ہے، جبکہ J-10C کی قیمت تقریباً $40 سے $50 ملین کے آس پاس ہے۔ یہ پاکستانی فضائیہ کے لیے بجٹ فرینڈلی آپشن ہے اور اس کی مینٹیننس یعنی مرمت بھی نسبتاً آسان ہے۔ رافیل کو عالمی آپریٹر جیسے فرانس، مصر اور قطر نے اسے جنگ کے میدان میں آزمایا ہے، جبکہ J-10C صرف چین اور پاکستان کے پاس ہے۔ اب جب ہم نے ان کی کارکردگی دیکھ لی، چلیے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ دونوں خطے کے دفاعی منظرنامہ میں کس طرح کردار ادا کرتے ہیں۔ دوستو، رافیل اور J-10C صرف مشینیں نہیں بلکہ اپنے ملک کی دفاعی حکمت عملی کا اہم حصہ ہے۔ رافیل بھارتی فضائیہ کے لیے ایک گیم چینجر ہے، خاص طور پر چین اور پاکستان کے ساتھ سرحدی تنازعات کے تناظر میں۔ اس کی لمبی رینج اور درست حملوں کی صلاحیت بھارت کو فضائی برتری اور زمینی مدد دونوں میں مضبوط بناتی ہے۔ J-10C پاکستانی فضائیہ کے لیے ایک جدید اضافہ ہے، جو اسے بھارت کے رافیل اور دیگر جیٹس کے مقابلے میں اپنی دفاعی صلاحیت بڑھانے کا موقع دیتا ہے۔ اس کی کم لاگت کی وجہ سے پاکستان زیادہ تعداد میں یہ جیٹس حاصل کر سکتا ہے، جو اسے عددی برتری دے سکتے ہیں۔ مستقبل میں رافیل کو اپ گریڈ کر کے 5 جنریشن کے قریب لے جایا جا سکتا ہے، جبکہ J-10C کے لیے چین نئے سینسر اور ہتھیار تیار کر رہا ہے۔ دونوں جیٹس خطے کے دفاعی توازن کو متاثر کریں گے، لیکن ان کی کامیابی پائلٹس کی تربیت اور حکمت عملی پر منحصر ہوتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھا انڈین رافیل اور پاکستانی J-10C کا تفصیلی جائزہ۔ رافیل اپنی ثابت شدہ جنگی ریکارڈ، جدید ٹیکنالوجی اور ورسٹیلٹی کے ساتھ ایک پختہ پلیٹ فارم ہے، جو بھارت کی دفاعی حکمت عملی کو مضبوط بناتا ہے، اگر کوئی تگڑا پائلٹ اس کے کاکپٹ میں بیٹھے تو۔ دوسری طرف J-10C کاسٹ ایفیکٹو، جدید اور طاقتور آپشن ہے، جو پاکستان کی فضائیہ کو خطے میں مقابلے کی صلاحیت دیتا ہے، جس نے رافیل جیسے ایڈوانس ٹیکنالوجی جیٹ کو ایک لمحے میں ڈھیر کر دیا۔ کچھ لوگوں کو J-10C کی صلاحیتوں پر ابھی تک یقین نہیں تھا، لیکن آخرکار پاکستان ایئر فورس نے یہ کنفیوژن بھی دور کر دی۔ دوستو، یہ تھا ان دو طیاروں کا موازنہ۔ اب آپ بتائیں، آپ کو کس جنگی طیارے کی خصوصیت اچھی لگتی ہے؟ آپ کو نہیں لگتا کہ ٹیکنالوجی سے کہیں زیادہ ضروری پائلٹ کی صلاحیت ہے؟ پھر ملتے ہیں کسی اور پہلو کے ساتھ، تب تک کے لیے دیکھتے رہیں آپ کی دنیا۔